जनाब, जो कुछ मैं कह रहा हूँ पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। सरदावर भी मुझ पर मुकम्मल एतमाद करते हैं। डॉक्टर इरफान ने जवाब दिया। ओके, मैं 1 घंटे बाद दोबारा फ़ोन करूँगा, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। और फिर मेज़ पर पड़ी हुई एक किताब उठाकर पढ़ने लगा, क्योंकि वो फारिग बैठा ना रह सकता था। इसे टाइगर, सफदर या जोसेफ की तरफ से कॉल का इंतज़ार भी था। जाफराबाद चूँकि मुज़ाफ़ाती इलाका था, इसलिए इमरान को मालूम था कि ब्लैक ज़ीरो को ख़ासा वक्त लग सकता है, फिर वहाँ लाज़मन इंतहाई सख्त इंतज़ामात भी होंगे। लेकिन इमरान को यकीन था कि ब्लैक ज़ीरो आसानी से हर किस्म के हालात और मामलात से निमट सकता है, इसलिए इसकी तरफ से वो पूरी तरह मुतमईन था। और फिर ऐसी ही सोचें सोचते हुए इमरान को 1 घंटा लग गया, तो इमरान ने हाथ बढ़ाकर एक बार फिर रिसीवर उठाए और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रेड लेबॉर्ट्री राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान, MSCDSC आक्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस लहजे में कहा। यस सर, मैं डॉक्टर मसूद बोल रहा हूँ। सरदावर की हालत अब बहुत बेहतर है, आप होल्ड करें, मैं फ़ोन उठाकर उनके पास ले जाता हूँ और आपकी बात कराता हूँ, डॉक्टर मसूद ने कहा और इसके साथ ही फ़ोन पर खामोशी तारी हो गई। हेलो, चंद लम्हों बाद सरदावर की आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान, MSCDSC आक्सन बोल रहा हूँ सरदावर, इमरान ने चहकते हुए लहजे में कहा। इमरान, ये सब कुछ क्या हो रहा है? मुझे तो कुछ याद नहीं आ रहा, सिर्फ इतना याद है कि कार रोककर चंद लोगों ने कार का दरवाज़ा खोलकर मुझे और ड्राइवर को खींचकर ज़बरदस्ती अपनी कार में बिठाया और मेरे सर पर चोट लगी और मैं बेहोश हो गया और अब मुझे होश आया है तो मैं यहाँ लेबॉर्ट्री में हूँ। डॉक्टर मसूद मुझे सिर्फ इतना बता सका है कि मुझे अगवा कर लिया गया था और फिर 1 घंटा पहले सर सुल्तान के आदमी मुझे नीम बेहोशी के आलम में यहाँ छोड़ कर गए हैं और फिर डॉक्टर इरफान ने मेरा इलाज किया है और मैं ज़हनी तौर पर होश में आया हूँ। डॉक्टर मसूद ने ही मुझे बताया है कि तुम्हारा पहले भी फ़ोन आया था और अब दोबारा आएगा। ये सब क्या हो रहा है, मुझे तफसील बताओ, सरदावर ने तेज तेज लहजे में मुसलसल बोलते हुए कहा। तो इमरान ने इन्हें मुख्तसर तौर पर वो सब कुछ बता दिया जिससे वो किसी हद तक मुतमईन हो सकते थे, क्योंकि इमरान के मुताबिक इस वक्त उन्हें ज़हनी तौर पर मुतमईन करना ज़रूरी था। तो तुमने मेरी जान बचाने के लिए वो आला इन्हें वापस कर दिया है, ऐसा क्यों किया है तुमने? मैं बूढ़ा आदमी हूँ, आज नहीं तो कल मर जाऊंगा, लेकिन वो आला तो पाकिस्तान के मुस्तकबिल में बहुत काम आता, सर दावर ने कहा। तो इमरान इनके हलूस पर बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। आपकी ज़िंदगी पाकिस्तान के लिए ऐसे हज़ारों आलात से भी ज़्यादा कीमती है, और ये भी सुन ले कि आपके अगवा होने से चंद घंटों के बाद से लेकर आपके लेबॉर्ट्री पहुंचने तक आप हमारी नज़रों में रहे हैं। जहां तक इस आले का ताल्लुक है तो मैंने इसको खोलकर इसका मुकम्मल डायग्राम तैयार कर लिया है और फिर दोबारा वो आला संभल करके इन्हें दिया है, इसलिए आले का मुकम्मल फार्मूला डायग्राम समेत मेरे पास मौजूद हैं। इस तरह 3 काम बैक वक्त हो गए, आप बाहर आफियत वापस आ गए, इन्हें वो आला मिल गया और वो मुतमईन हो गए। और आखिरी बात ये कि अब हम जितनी तादाद में चाहेंगे खामोशी से ये आले तैयार कर लेंगे। अब आप बताएंगे क्या ये सौदा बुरा रहा है? इमरान ने कहा। ओह, फिर ठीक है, मुझे दरअसल ख्याल नहीं रहा था कि तुम माशाल्लाह मौजूद हो। तुम्हारी मौजूदगी में मुझ समेत किसी को भी पाकिस्तान के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में फ़िक्रमंद नहीं होना चाहिए, सर दावर ने कहा। ये आपकी मेहरबानी है सरदावर, बहरहाल अब मैं मुतमईन हो गया हूँ कि आपका ज़हन ठीक काम कर रहा है, इमरान ने कहा। तो दूसरी तरफ से सरदावर बेइख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़े और इमरान ने भी मुस्कुराते हुए अल्लाह हाफिज कहकर रिसीवर रख दिया। फिर जब 1 घंटा मजीद गुजर गया और किसी तरफ से भी कोई इत्तला ना आई तो इमरान ने सामने मौजूद ट्रांसमीटर पर टाइगर की मखसूस फ्रीक्वेंसी एडजस्ट की और फिर इसे ऑन कर दिया। हेलो हेलो, अली इमरान कॉलिंग ओवर, इमरान ने बार बार कॉल देते हुए कहा, लेकिन दूसरी तरफ से काफ़ी देर तक कॉल ही अटेंड ना की गई। तो इमरान के चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभर आए। इसने ट्रांसमीटर ऑफ किया और फिर रिसीवर उठाकर इसने इंक्वायरी के नंबर प्रेस कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़, राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। रोज़ क्लब का नंबर दें, इमरान ने कहा। तो दूसरी तरफ से नंबर बता दिया गया। इमरान ने क्रेडल दबाया और फिर टून आने पर इसने एक बार फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रोज़ क्लब राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। आपके क्लब में मिस्टर जस्टिन रिहाइश पजीद हैं, इनसे बात करा दीजिए, मेरा नाम विक्टर है, इमरान ने एक्रीमियन लहजे में कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया और फिर लाइन पर खामोशी छा गई। हेलो सर, चंद लम्हों बाद वही नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। यस, इमरान ने कहा। सर, मिस्टर जस्टिन 10 घंटा पहले ही कमरा छोड़कर चले गए हैं, दूसरी तरफ से कहा गया। कहाँ गए हैं, क्या आप मालूम कर सकती हैं? मुझे उनसे इंतहाई ज़रूरी बात करनी है, इमरान ने कहा। सॉरी सर, हमें इस बारे में कुछ मालूम नहीं है, दूसरी तरफ से कहा गया और इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। तो इमरान ने रिसीवर रख दिया। उसकी पेशानी पर सलवटें उभर आई थी। अगर टाइगर उसे अगवा करके ले जाता तो लामहला यही जवाब मिलता कि वो कमरे में मौजूद नहीं है, जबकि अब कहा जा रहा है कि वो बाकायदा कमरा छोड़ कर गए हैं। इसका मतलब है कि
اسے اغوا نہیں کیا گیا۔ پھر ٹائیگر کہاں ہے؟ وہ کال بھی اٹینڈ نہیں کر رہا، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور اسی لمحے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے چونک کر ہاتھ بڑھایا اور ریسیور اٹھا لیا۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ جولیا بول رہی ہوں سر۔ دوسری طرف سے جولیا کی آواز سنائی دی۔ یس، کیا رپورٹ ہے؟ عمران نے پوچھا۔ سر، باوجود شدید انتظار کے صفدر کی طرف سے کوئی اطلاع نہیں آئی تو میں نے کیپٹن شکیل اور تنویر کو روشن کالونی کی کوٹھی نمبر 28 کو چیک کرنے کے لیے بھیجا۔ ان کی کال آئی ہے کہ کوٹھی خالی ہے، البتہ وہاں آثار ایسے موجود ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں لوگ رہتے رہے ہیں۔ جولیا نے جواب دیا تو عمران کے ذہن میں دھماکے ہونے لگے۔ صفدر کی کار وہاں موجود ہے یا نہیں؟ عمران نے سرد لہجے میں پوچھا۔ یس سر، صفدر کی کار پارکنگ میں موجود ہے، جولیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ انہیں کہو کہ تلاش جاری رکھیں، ویسے صفدر بے حد ذمہ دار اور ہوشیار آدمی ہے، وہ خود ہی گیا ہے، کسی وقت تم سے رابطہ کر لے گا، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ لیکن اب اس کا ذہن گھومنے لگ گیا تھا کیونکہ ٹائیگر جسٹن سمیت غائب ہو چکا تھا۔ صفدر برائڈ اور اس کے ساتھیوں سمیت غائب تھا، جبکہ بلیک زیرو نے اس سے ابھی تک رابطہ نہیں کیا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیوار پر موجود کلاک کی طرف دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر اس نے ٹرانسمیٹر اٹھایا اور اس پر بلیک زیرو کی فریکوینسی ایڈجسٹ کرنی شروع کر دی۔ ہیلو ہیلو علی عمران، کالنگ اوور، عمران نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا، لیکن جب کافی دیر تک کال اٹینڈ ہی نہ کی گئی تو عمران نے ایک بار پھر طویل سانس لیتے ہوئے ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ حیرت ہے، بہت ہی پراسرار طور پر غائب ہو گئے ہیں یہ سب، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر ایک خیال کے تحت اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ رانا ہاؤس۔ رابطہ قائم ہوتے ہی جوزف کی آواز سنائی دی۔ علی عمران بول رہا ہوں، ٹائیگر پہنچا ہے یہاں؟ عمران نے کہا۔ نو باس، ابھی تک کوئی بھی نہیں پہنچا، میں ان کا انتظار کر رہا ہوں، جوزف نے جواب دیا۔ جیسے ہی کوئی پہنچے مجھے تم نے فوری اطلاع دینی ہے، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ یس باس، حکم کی تعمیل ہوگی، جوزف نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ اب ظاہر ہے وہ سوائے انتظار کرنے کے اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ صفدر کا شعور بیدار ہوا تو وہ یہ دیکھ کر بے اختیار چونک پڑا کہ وہ روشن کالونی کی کوٹھی نمبر 28 کے باہر ہونے کی بجائے ایک بڑے سے تہخانے میں کرسیوں پر رسیوں سے جکڑا ہوا بیٹھا ہے۔ اس کے ذہن میں فلمی مناظر کی طرح بے ہوش ہونے سے پہلے کے واقعات گھومتے چلے گئے۔ وہ ویگارو ہوٹل سے برائڈ اور جیکی کا تعاقب کرتا ہوا دارالحکومت کی مضافاتی کالونی جسے روشن کالونی کہا جاتا تھا کی کوٹھی نمبر 28 پر پہنچا تھا۔ برائڈ اور جیکی کی کار اس کوٹھی میں داخل ہو گئی تھی اور صفدر جب تعاقب کرتا ہوا اس کوٹھی کے کھلے گیٹ کے سامنے سے گزرا تو اسی وقت برائڈ اور جیکی کی کار کھلے پھاٹک سے اندر داخل ہو رہی تھی تو اس نے کوٹھی میں 4-5 مسلح افراد کو بھی دیکھا تھا، اس لیے اس نے کوٹھی سے کچھ فاصلے پر موجود پارکنگ میں کار روکی اور پھر قریب ہی موجود پبلک فون بوتھ سے اس نے چیف کو کال کر کے ساری سچویشن بتا دی تو چیف نے اسے ہدایت دی کہ وہ کوٹھی کے اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کر کے خود اندر جا کر چیکنگ کرے اور پھر جولیا کو کال کر کے بے ہوش ہونے والے تمام افراد کو رانا ہاؤس منتقل کرنے کا انتظام کرے۔ چنانچہ صفدر نے فون بوتھ سے باہر آ کر کار کی سائیڈ سیٹ کے نیچے بنے ہوئے خانے سے بے ہوش کر دینے والی گیس کا مخصوص پسٹل نکالا اور کار کو لاک کر کے وہ اس کوٹھی کی سائیڈ گلی کی طرف بڑھنے لگا۔ وہاں سڑک پر کافی لوگ پیدل بھی آ جا رہے تھے۔ پھر صفدر جیسے ہی گلی کا موڑ مڑا، اچانک اس کی ناک سے ایک تیز لیکن نامانوس سی بو ٹکرائی اور اس کے ساتھ ہی اس کا ذہن تاریک پڑ گیا، جیسے کمرے کا شٹر بند ہوتا ہے اور اب ہوش میں آنے کے بعد اس نے اپنے آپ کو ایک وسیع و عریض تہخانے میں کرسیوں پر رسیوں سے جکڑا ہوا پایا تھا۔ صفدر اب اتنی بات تو بہرحال سمجھ گیا تھا کہ وہ برائڈ اور اس کے ساتھیوں کی قید میں ہے اور اسے نہ صرف چیک کر لیا گیا تھا بلکہ آسانی سے بے ہوش کر کے یہاں پر لے آیا گیا تھا، اور صفدر کے لحاظ سے یہ اس کی اپنی لغزش تھی کہ وہ چیک کر لیا گیا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ اب اس پر تشدد کر کے اس سے معلومات حاصل کی جائیں گی، چنانچہ اس نے رہا ہونے کے لیے اپنے ہاتھوں کو حرکت دینا شروع کر دی اور اس کی انگلیوں نے گانٹ کھولنے کی کوشش شروع کر دی، لیکن کافی دیر تک کوشش کرنے کے باوجود اسے کوئی کامیابی نہ ہوئی تو اس نے کرسی کو جھکولے دے کر نیچے گرا کر توڑنے اور اس طرح رسی ڈھیلی کرنے کے بارے میں سوچا ہی تھا کہ اس تہخانے کا اکلوتا دروازہ کھلا اور 3 افراد 3 کرسیاں اٹھائے اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے صفدر سے کچھ فاصلے پر تینوں کرسیاں ایک قطار میں رکھی اور پھر تیزی سے ہٹ کر وہ دروازے کے قریب دیواروں کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے اپنے کاندھوں سے لٹکنے والی مشین گنیں اتار کر اپنے ہاتھوں میں لے لی تھیں۔ ان تینوں کے چہرے سخت اور سپاٹ تھے اور وہ ایسی نظروں سے صفدر کو دیکھ رہے تھے جیسے صفدر انسان ہونے کی بجائے کوئی اور مخلوق ہو۔ اب صفدر سوچ رہا تھا کہ اسے کس طرح ان رسیوں سے نجات مل سکتی ہے، لیکن کوئی ترکیب اس کی سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ ان لوگوں نے اسے باندھا ہی اس انداز میں تھا کہ اس کے لیے معمولی سی حرکت کرنا بھی بظاہر ناممکن ہو گیا تھا۔ صفدر کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آزاد تھیں۔ اس نے ان انگلیوں کی مدد سے کوئی گانٹ تلاشنے اور اسے کھولنے کی کوشش کی، لیکن باندھنے والوں نے شاید دانستہ اسے اس انداز میں باندھا تھا کہ اس کی انگلیاں کسی گانٹ تک نہ پہنچ سکے۔ چند لمحوں بعد خود بخود بند ہو جانے والا دروازہ ایک بار پھر کھلا اور 2 مرد اور ایک عورت اندر داخل ہوئے۔
उनके हक़ में दरवाज़ा एक बार खुद ब खुद बंद हो गया था। सफ्तर उन्हें देखते ही पहचान गया था। उनमें से एक मर्द ब्राइड था जबकि औरत जैकी थी, मगर दूसरा मर्द सफ्तर के लिए अजनबी था। वो तीनों आकर कुर्सियों पर बैठ गए। दरमियान वाली कुर्सी पर औरत, जबकि दोनों अतराफ में दोनों मर्द बैठ गए थे। लेकिन सफ्तर ने दूसरे अजनबी मर्द के बैठने के अंदाज से ही मालूम कर लिया था कि वो ब्राइड और जैकी का मातहत है, क्योंकि वो इस वक्त तक खड़ा रहा था जब तक कि ये दोनों कुर्सियों पर बैठ ना गए थे। सुनो, हमें मालूम है कि तुम्हारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है और तुम विगारो होटल से हमारा ताकुब करते हुए यहाँ तक पहुँचे। और ये भी सुन लो कि चाहे तुमने अपने साथियों को हमारी कोठी की निशानदही फ़ोन या ट्रांसमीटर पर कर दी हो, तब भी वो यहाँ नहीं पहुँच सकते, क्योंकि हमने तुम्हें अगवा करते ही वो कोठी फौरी तौर पर छोड़ दी थी। और अब हम एक मुख्तलिफ कॉलोनी और मुख्तलिफ कोठी में हैं, इसलिए अगर तुम किसी की आमद के इंतज़ार में हो तो ये इंतज़ार तर्क कर दो, ब्राइड ने मुसलसल बोलते हुए कहा। पहली बात तो ये ज़हन में बिठा लो कि मेरा कोई ताल्लुक किसी सर्विस से नहीं है। मेरा ताल्लुक स्पेशल पुलिस से है, और यकीनन अगर तुमने मेरी तलाशी ली होगी तो मेरी जेब से तुम्हें स्पेशल पुलिस का सरकारी कार्ड मिल गया होगा। दूसरी बात ये भी ज़हन नशीन कर लो कि मेरा मकसद तुम्हें या तुम्हारे साथियों को किसी किस्म का नुकसान पहुंचाना नहीं था, वगरना ऐसा होता तो विगारो होटल से दारुल हुकूमत के दरमियान तवील फासले के दौरान तुम दोनों को आसानी से पकड़ा जा सकता था। और जिस तरह तुमने मुझे यहाँ बांध कर बिठा रखा है, इस तरह तुम दोनों को भी स्पेशल पुलिस हेडक्वार्टर ले जाया जाता और वहां जाकर तुम दोनों बड़ी आसानी से अपने साथियों और उनकी रहायशगाह के बारे में मुंह खोल लेते। लेकिन हुकूमत सिर्फ इतनी बात चाहती थी कि हुकूमत ने जो डील की है इसमें कोई गड़बड़ किसी भी सतह पर ना हो सके। जब तुम पाकिस्तान से चले जाते तो हमारी ड्यूटी भी खत्म हो जाती। सफ्तर ने बड़े एतमाद भरे लहजे में ब्राइड की तरह मुसलसल बोलते हुए जवाब दिया। ऐसे कार्ड तो हर एजेंसी के अफराद के पास होते हैं। अलबत्ता तुम्हारी जेब से बेहोश कर देने वाली गैस के कैप्सूल फायर करने वाला पिस्टल भी बरामद हुआ है। और तुम जिस जगह से अगवा किए गए हो, इससे जाहिर होता है ये कि तुम ये कोठी में फायर करके गैस चाहते थे, और स्पेशल पुलिस वाले ऐसे काम नहीं किया करते। ब्राइड ने मुंह बनाते हुए कहा, ये तुम्हारी अपनी मर्जी है कि तुम जो चाहे सोचते रहो। जो हकीकत थी वो मैंने तुम्हें बता दी है, सफ्तर ने भी मुंह बनाते हुए कहा। ब्राइड, ये आदमी बेहद तरबियत याफ्ता है। जब तक तुम इसकी खाल ना उतारोगे ये कुछ नहीं बताएगा। अचानक साथ बैठी हुई औरत ने मुंह बिगाड़ कर बात करते हुए कहा, तुम्हारी बात दुरुस्त है जेकी, लेकिन पहले चंद इब्तदाई बातें हो जाएं। ये चाहे जितना भी तरबियत याफ्ता हो, बहरहाल रस्सियों की गिरफ्त से आज़ाद नहीं हो सकता, और हो भी जाए तब भी अपनी हड्डियां तुड़वाएगा। ब्राइड ने जवाब दिया, ठीक है, जैसे तुम कहो। जैकी ने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? ब्राइड ने सफ्तर से मुखातिब होकर कहा। सफ्तर सईद, सफ्तर ने जवाब देते हुए कहा। लेकिन इसका जहन साथ साथ मुसलसल यहाँ से रहाई और ब्राइड और जैकी को बेहोश करके राना हाउस मुंतकिल करने के बारे में तजवीज़ें सोच रहा था। लेकिन हकीकत ये थी कि कोई एक तजवीज़ भी उसके जहन में ना आ रही थी। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि तुम अपने चीफ और अपने साथियों के बारे में तफसील होती ही बता दो। हमने अपना मलकीती आला तो पाकिस्तान से वापस हासिल कर लिया, लेकिन एक अहम फार्मूला तुम्हारे चीफ की तहवील में है और अब हमने उसे हासिल करना है। ब्राइड ने कहा, जिस तरह तुमने आला वापस किया था इसके साथ ही फार्मूले की डिमांड भी कर देते, सफ्तर ने जवाब दिया। और इसके साथ ही जिस तरह कैमरे की फ्लैश ट्यूब अंधेरे में चमकती है, उसी तरह उसके जहन में भी रस्सियों से रहाई के लिए एक तजवीज़ आ गई थी। ये हमारे चीफ का काम है कि वो क्या करता है और क्या सोचता है। जो मैंने पूछा है तुम वो बताओ। ब्राइड का लहजा सर्द हो गया। मैं सब कुछ एक शर्त पर बता सकता हूँ, सफ्तर ने कहा। तो ब्राइड के साथ साथ जैकी और इसके साथ बैठा हुआ दूसरा आदमी भी बेइख्तियार चौंक पड़ा। कैसी शर्त? ब्राइड ने चौंक कर पूछा। तुम्हारे और तुम्हारी बीवी के अलावा बाकी अफराद को कमरे से बाहर भिजवा दो और दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दो, सफ्तर ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। सॉरी, ये सब मेरे सेक्शन के अफराद हैं और हमें इन पर मुकम्मल भरोसा है, ब्राइड ने कदरे गसीले लहजे में कहा। पहली बात तो ये है कि मैं रस्सियों में जकड़ा हुआ हूँ, तुम बेशक रस्सियाँ चेक करा लो। जाहिर है मैं सवाए जुबान को हरकत देने की और कोई हरकत नहीं कर सकता। दूसरी बात यह कि जो कुछ तुम पूछना चाह रहे हो ये ऐसा सीक्रेट है जिसके पीछे पूरी दुनिया पागल हो रही है और आज तक कामयाब नहीं हो सकी। और मैं तुम्हें इसलिए बताने पर आमादा हो गया हूँ कि तुम बहरहाल किसी सरकारी एजेंसी के आदमी हो, किसी मुजरिम तंजीम से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है, सफ्तर ने जवाब देते हुए कहा। सॉरी, जो मैंने कह दिया है वो फाइनल है और अब मुझे जैकी की बात पर यकीन आ गया है कि तुम सिर्फ वक्त गुजारी के लिए ये सब बातें कर रहे हो, या दूसरे लफ्जों में तुम हमें अहमक बनाने पर तुले हुए हो। इसलिए मैं तुम्हें सिर्फ 1 मिनट देता हूँ। अगर तुमने 1 मिनट के अंदर अंदर सब कुछ बता दिया तो ठीक, वरना मेरा आदमी आर्थर तुम्हारे पूरे जिस्म पर हंजर से जख्म डालकर इन पर सुर्ख मिर्चें छिड़क देगा। बोलो, ब्राइड ने इंतहाई फाखराना लहजे में कहा। मैंने कारसोमा की तरबियत ली हुई है मिस्टर ब्राइड, इसलिए तुम्हारे किसी तशद्दुद का मुझ पर कोई असर नहीं होगा। ज्यादा से ज्यादा तुम मुझे हलाक कर दोगे, कर दो। मैंने सिर्फ तुम्हें सरकारी एजेंसी का आदमी समझते हुए सब कुछ बताने पर आमादगी जाहिर की थी। तुम जो नहीं मानते तो तुम्हारी मर्जी है, कर लो, तुम मेरी जुबान नहीं खुलवा सकोगे।
سفتر نے سرد لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، تو پھر بہتر یہی ہے کہ تمہیں ختم کر دیا جائے، برائٹ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے جیب سے مشین پسٹل نکال کر اس کا رخ سفتر کی طرف کر دیا۔ مجھے ہلاک کرنے سے تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ سفتر نے اسی طرح اعتماد بھرے لہجے میں کہا، اگر تم نہیں بتاؤ گے تو پھر آخری حال تو یہی ہے کہ تمہارا خاتمہ کر دیا جائے، برائٹ نے کہا۔ میں تو بتانے کے لیے تیار ہوں، لیکن تمہارے ماتحتوں کے سامنے نہیں، سفتر نے جواب دیا۔ تو برائٹ نے بے اختیار ایک طویل سانس لی اور مشین پسٹل واپس جیب میں رکھ کر وہ جیکی کے ساتھ بیٹھے ہوئے آرتھر سے مخاطب ہوا۔ آرتھر، برائٹ نے کہا۔ یس باس، آرتھر نے چونک کر کہا۔ اس آدمی کی رسیاں چیک کرو، برائٹ نے کہا۔ تو آرتھر ایک جھٹکے سے اٹھا اور سفتر کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے واقعی بڑے محتاط انداز میں رسیاں چیک کی اور پھر واپس برائٹ اور جیکی کی طرف بڑھ گیا۔ آل از اوکے باس، آرتھر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب تم اپنے آدمیوں کو لے کر باہر چلے جاؤ، برائٹ نے کہا۔ یس باس، آرتھر نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے دروازے کے قریب موجود تینوں مسلح افراد کو بھی باہر جانے کا اشارہ کر دیا۔ آرتھر کے بعد وہ تینوں بھی تہخانے سے باہر جا چکے تھے۔ جیکی، تم دروازے کو اندر سے لاک کر دو، برائٹ نے جیکی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے برائٹ؟ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں واقعی بے وقوف بنایا جا رہا ہے، جیکی نے اٹھتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں ہوگا، تم فکر مت کرو، برائٹ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو جیکی اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھ گئی اور پھر اس نے دروازے کو اندر سے لاک کر دیا اور پھر واپس آ کر برائٹ کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گئی۔ اب تو تمہاری شرط پوری ہو گئی ہے، اب بولو، برائٹ نے کہا۔ مجھے تھوڑا سا پانی پلا دو، سخت پیاس کی وجہ سے میرے حلق میں کانٹے سے پڑ رہے ہیں، مجھ سے درست طور پر بھی بولا نہیں جا رہا، سفتر نے کہا۔ یہ آخر تم کیا کر رہے ہو؟ کیا تم واقعی پاگل ہو؟ کیا تمہارا خیال ہے کہ تم ان رسیوں سے آزاد ہو جاؤ گے؟ اور کیا تمہارا خیال ہے کہ اگر تم کسی طرح آزاد بھی ہو جاؤ تو تم میرا اور جیکی کا مقابلہ کر سکو گے؟ ہم دونوں نے مارشل آرٹ میں بلیک بیلٹ لی ہوئی ہے، برائٹ نے اس پر غصیلے لہجے میں قدرے چیختے ہوئے کہا۔ میں نے صرف پانی ہی مانگا ہے، یہ تو نہیں کہا کہ تم میری رسیاں کھول دو، آخر تمہیں غصہ کس بات پر آ رہا ہے؟ سفتر نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا۔ تو برائٹ ایک چٹکے سے اٹھا اور سائڈ پر موجود الماری کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے الماری کھولی، اس کے سب سے نچلے حصے میں پانی کی بوتلیں بھری ہوئی موجود تھی۔ جیکی ہورن بینچ کرسی پر خاموش بیٹھی ہوئی تھی، اس کے چہرے پر الجھن نمایاں تھی، یقیناً اس سے بھی سفتر کی فرمائشیں سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ برائٹ نے سفتر کے قریب آ کر بوتل کا ڈھکن کھول کر ایک طرف پھینکا اور بوتل سفتر کے منہ سے لگا دی۔ سفتر نے اس طرح پانی پینا شروع کر دیا جیسے پیاسا اونٹ پانی پیتا ہے کہ اچانک سفتر نے اپنے پیروں پر زور دے کر لکڑی کی اس کرسی کو زوردار جھٹکے سے پیچھے کی طرف جھکولا دیا۔ اس کی اچانک اس طرح کرنے سے بوتل سفتر کے منہ سے نکل گئی اور اس میں سے پانی نیچے گرنے لگا، جسے روکنے کے لیے برائٹ نے ہاتھ اونچا کیا ہی تھا کہ اچانک وہ چیختا ہوا فضا میں اٹھا اور گھوم کر عقبی دیوار سے ایک دھماکے سے جا ٹکرایا اور پھر چیختا ہوا عین اسی وقت نیچے فرش پر گرا جب سفتر کرسی سمیت پہلے ہی فرش پر گر چکا تھا۔ صرف 2-4 لمحوں کا ہی فرق پڑا تھا۔ سفتر پہلے نیچے گرا اور پھر برائٹ چیختا ہوا اس کے سینے پر آ گرا تھا۔ نیچے گرتے ہی برائٹ نے ایک جھٹکے سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اسی لمحے سفتر کی دونوں ٹانگیں اس کی طرف مڑی اور اس کے سینے پر پڑے ہوئے برائٹ کی پشت پر اس کے دونوں بوٹوں کی ٹوس پوری قوت سے پڑی اور کمرہ برائٹ کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے گونج اٹھا، جبکہ جیکی اس دوران چیختی ہوئی کرسی سے اٹھی اور دوڑتی ہوئی ان کی طرف بڑھی، لیکن اس کے پہنچنے سے پہلے سفتر برائٹ کی پشت پر ضربات لگا چکا تھا اور برائٹ چیختا ہوا پلٹ کر سائڈ میں فرش پر جا گرا تھا۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا تمہیں؟ کیا ہوا ہے؟ جیکی نے بوکھلائے ہوئے انداز میں چیخ کر فرش پر پھڑکتے ہوئے برائٹ کی طرف لپکتے ہوئے کہا، لیکن جیسے ہی وہ قریب پہنچی سفتر کا بندھا ہوا جسم یکلہت کرسی سمیت اچھلا اور جیکی دھماکے سے اچھل کر سائڈ پر جا گری، جبکہ سفتر دوبارہ ایک دھماکے سے فرش پر کرسی سمیت جا گرا۔ جیکی نیچے گر کر یکلہت ہی بجلی کی سی تیزی سے اٹھی، کسی ہونہار بلی کی طرح غراتی ہوئی فرش پر ساکت پڑے ہوئے برائٹ کو پھلانگتی ہوئی فرش پر کرسی سمیت پڑے ہوئے سفتر پر جپٹی ہی تھی کہ سفتر کی دونوں ٹانگیں بجلی کی سی تیزی کو اوپر اٹھی اور کمرہ جیکی کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے گونج اٹھا، لیکن چیخ آخر میں اس کے حلق میں ہی گھٹ کر رہ گئی تھی اور وہ ایک دھماکے سے فرش پر گری اور ساکت ہو گئی۔ سفتر نے ٹانگیں اٹھا کر اس کی گردن میں کینچی کی طرح ڈال کر اپنے جسم کو کرسی سمیت مخصوص انداز میں گھما دیا تھا، جس کے نتیجے میں جیکی کی گردن ٹوٹنے سے تو بچ گئی، البتہ زوردار جھٹکے کی وجہ سے اس کا دم گھٹ گیا اور وہ بے ہوش ہو کر گر گئی، جبکہ برائٹ پہلے ہی ساکت پڑا ہوا تھا۔ سفتر کی کرسی ٹوٹ چکی تھی اور رسیاں ہاتھ سے ڈھیلی پڑ گئی تھیں، اس لیے اب سفتر نے ان رسیوں سے نجات حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی اور تھوڑی سی جدوجہد کے بعد وہ ان رسیوں سے نجات حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ تو وہ تیزی سے اٹھا اور اس نے ٹوٹی ہوئی کرسی سے رسیاں علیحدہ کی اور پھر ان رسیوں سے اس نے برائٹ اور جیکی دونوں کو اٹھا کر ان کے ہاتھ اور پاؤں کو باندھا اور پھر اس نے برائٹ کی جیب سے مشین پسٹل نکال لیا۔ اس کا چیمبر چیک کرنے کے بعد وہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دروازے کا لاک کھولا اور پھر دروازہ کھول کر اس نے باہر جھانکا۔ یہ ایک چھوٹی سی راہداری تھی جس کے اختتام پر سیڑھیاں اوپر جا رہی تھیں۔
सीढ़ियों के इख्तिताम पर दरवाज़ा था जो आधे से ज़्यादा खुला हुआ था और इसमें से बातों की आवाज़ें आ रही थीं। सब आवाज़ें मर्दाना थीं। सफदर बिल्ली की तरह दबे पाँव सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ ऊपर चढ़ गया। इसने आधे बंद दरवाजे की ओट ली तो इसे एहसास हुआ कि आने वाली आवाज़ें इस कमरे से नहीं बल्कि इस कमरे की दूसरी तरफ बरामदे से आ रही हैं। उसने एक नज़र कमरे में डाली। कमरा वाकई खाली था। वो कमरे में दाखिल हुआ और फिर कमरे के दूसरे दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अब आवाज़ें खासी बुलंद हो गई थीं और बोलने वाले सफ्तर के बारे में ही कमेंट्स कर रहे थे। अब सफ्तर को मालूम हो गया था कि बरामदे के दूसरी तरफ एक और कमरा था और ये आवाज़ें इसी कमरे से आ रही थी। उसने सर बाहर निकाला तो चौंक पड़ा, क्योंकि उसने चार मुसल्लह अफराद को बाएं तरफ कुछ फासले पर बरामदे में खड़े देखा। लेकिन ये बरामदे का एख्तिताम था। उसके सामने सहन था और इन चारों का रुख सहन की तरफ था, जबकि कमरे में से आने वाली आवाज़ों से मालूम होता था कि बोलने वालों की तादाद 3 है। सफ्दर ने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर तेजी से मशीन पिस्टल निकालकर इसने इसका रुख खुले बरामदे में खड़े चारों मुसल्लह अफराद की तरफ करके ट्रैगर दबा दिया और रेट रेट की आवाज़ों के साथ ही वो चारों चीखते हुए नीचे गिरे। तो सफ्दर बिजली की सी तेजी से उछलकर बाहर निकला और सामने वाले कमरे के दरवाजे की साइड में जाकर खड़ा हो गया। क्या हुआ, क्या हुआ? इसी लम्हे चीखती हुई आवाज़ें कमरे में सुनाई थी और फिर यक्के बाद दीगरे 3 अफराद दौड़ते हुए बाहर आए। इनका रुख इसी तरफ था जिधर इनके साथी बरामदे के फर्श पर पड़े तड़प रहे थे और सफदर ने एक बार फिर ट्रैगर दबा दिया और दौड़कर आगे बढ़ते हुए वो तीनों अफराद भी चीखते हुए नीचे गिरे और तड़पने लगे। सफदर तेजी से आगे बढ़ा और फिर इसने पूरी कोठी की तलाशी लेना शुरू कर दी। इससे इन अफराद की तरफ से कोई फिक्र ना थी, क्योंकि इसे मालूम था कि जिस तरह इसने इन पर फायर किया है, गोलियां बहरहाल इनके दिलों तक लाजमन पहुंच गई होंगी और इनके बच जाने का 1% भी स्कोप ना रहा था। अलबत्ता इसे ये फिक्र थी कि गोलियों की आवाज़ें सुनकर इर्द गिर्द के हमसाए पुलिस को इत्तला ना कर दें। लेकिन जब कोई और आदमी इसे कोठी में ना मिला तो वो दौड़ता हुआ वापस इसी जगह गया जहां 4 आदमी खड़े थे जिन पर सफ्तर ने पहले फायर खोला था। वो इन्हें वहां से हटाकर ओट में करना चाहता था ताकि वो बाहर से किसी को नजर ना आ सकें। अरे ये तो सफ्तर है। अचानक इसे तनवीर की आवाज़ दूर से सुनाई दी तो इसने चौंक कर देखा और फिर इसे फाटक के करीब मौजूद दरख्त पार से तनवीर नीचे उतरता हुआ दिखाई दिया। दूसरे लम्हे तनवीर ने बाहर जाने की बजाय अंदर छलांग लगा दी। तनवीर, तुम यहाँ? सफ्तर ने हैरत भरे लहजे में कहा और दौड़कर इसकी तरफ बढ़ गया। कैप्टन शकील बाहर मौजूद हैं, तनवीर ने कहा और दौड़कर इसने छोटा फाटक खोल दिया। दूसरे लम्हे कैप्टन शकील भी अंदर आ गया। ये कौन सी जगह है? सफ्तर ने पूछा। ये रोशन कॉलोनी ही है, लेकिन ये कोठी नंबर 28 नहीं है, बल्कि इससे 2 कोठियां छोड़कर तीसरी कोठी है, तनवीर ने जवाब दिया। अंदर ब्राइड और जैकी बेहोश पड़े हैं। तुम कार अंदर ले आओ, हमने फौरन इन दोनों को यहाँ से उठाकर राना हाउस पहुंचाना है। जल्दी करो, किसी भी लम्हे पुलिस यहाँ आ सकती है, सफ्तर ने कहा। हमारे पास स्टेशन वैगन है तनवीर, तुम वैगन अंदर ले आओ, जल्दी करो, कैप्टन शकील ने कहा। तो तनवीर सार हिलाता हुआ फाटक की तरफ बढ़ता चला गया। आओ मेरे साथ, हम इन्हें तहखाने से बाहर उठा लाएं, सफ्तर ने कहा। और फिर वो कैप्टन शकील को साथ लेकर तहखाने में पहुंचा तो वहां ब्राइड और जैकी अभी तक बेहोश पड़े हुए थे। लगता है बड़ी खौफनाक जद्दोजहद हुई है, क्या हुआ था? कैप्टन शकील ने माहौल को देखते हुए पूछा। रास्ते में बात होगी, अभी यहाँ से निकलो, सफदर ने कहा। तो कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिलाया और फिर सफदर ने आगे बढ़कर ब्राइड के हाथों टांगों से बंधी हुई रस्सी खोल दी। इसे मालूम था कि इसने दरबात लगाकर ब्राइड की रीढ़ की हड्डी का वो मोहरा अपनी जगह से खिसका दिया है, जिसकी वजह से अब ब्राइड उस वक्त तक हरकत ना कर सकता था जब तक वो मोहरा दोबारा अपनी जगह पर ना कर दिया जाए। अलबत्ता इसने इस वक्त यही रस्सी सोचकर बांधी थी कि वो इस वक्त तक कोई रिस्क ना लेना चाहता था जब तक इस कोठी में मौजूद बाकी मुसल्लह अफराद का खात्मा ना हो जाए। जैकी अभी तक बेहोश थी। थोड़ी देर बाद वो दोनों ब्राइड और जैकी को उठाए बाहर आए तो तनवीर स्टेशन वैगन कोठी के अंदर ले आया था। सफ्तर और कैप्टन शकील ने ब्राइड और जैकी को वैगन में डाल दिया। मेरी कार तो बाहर मौजूद होगी, सफ्तर ने कहा। हाँ, हमने देखी है, वो पार्किंग में मौजूद है, कैप्टन शकील ने कहा। तुम दोनों इन्हें लेकर राना हाउस पहुंचो, मैं अपनी कार में आ रहा हूँ, सफ्तर ने कैप्टन शकील से कहा। तो वह सर हिलाता हुआ वैगन में सवार हो गया। सफ्तर ने आगे बढ़कर फाटक खोल दिया, जिसे शायद तनवीर ने वैगन अंदर ले आने के बाद दोबारा बंद कर दिया था ताकि बाहर से इन्हें कोई चेक ना कर सके। जब वैगन बाहर जाकर साइड पर मुड़ गई तो सफ्तर ने फाटक बंद किया और फिर दौड़ता हुआ वापस कोठी में आ गया। इससे अब अपने सामान की तलाश थी, जिसमें मशीन पिस्टल, गैस पिस्टल और इसका स्पेशल पुलिस कार था। थोड़ी देर बाद एक अलमारी से इससे ये सारी चीजें मिल तो गईं। इसने उन्हें उठाकर एक जेब में डाला और चंद लम्हों बाद वो छोटे फाटक को बाहर से बंद करके तेज तेज कदम उठाता हुआ उस तरफ को बढ़ चला जा रहा था जहां पार्किंग में इसकी कार मौजूद थी। पुलिस अभी तक ना पहुंची थी। इसका मतलब था कि पुलिस तक फायरिंग की इत्तला नहीं पहुंच सकी और ऐसा होना कोई ताज्जुबखेज बात ना थी, क्योंकि ऐसी कॉलोनियों के रहाइश वजीर ऐसे किसी मसले में कभी भी उलझना नहीं चाहते। टाइगर रोज क्लब की लॉबी में बैठा ये सोच रहा था कि अब वो जस्टिन को इस भरे परे क्लब में किस तरह अगवा करके ले जाए। इसने दानिस्ता इमरान से कहा था कि वो अकेला ही जस्टिन को ले आएगा, क्योंकि इसे मालूम था कि इमरान ने जवानों को बेच देना है और
یہاں حاسی قتل و غارت ہو جانی ہے، اور چونکہ وہ اصل شکل میں تھا اس لیے سب لوگ پہچان جائیں گے کہ اس قتل و غارت کا ذمہ دار ٹائیگر ہے۔ لیکن اب وہ یہی بیٹھا سوچ رہا تھا کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے کہ اچانک دو لمبے قد اور بھاری جسموں کے افراد تیز تیز قدم اٹھاتے لابی میں داخل ہوئے، اور پھر وہ دونوں ٹائیگر کی سائیڈوں پر کھڑے ہو گئے۔ خبردار، ایک لمحے میں اڑا دیں گے، اٹھ کر باہر چلو، ایک آدمی نے گھراتے ہوئے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔